नाज़रीन, स्मॉग की आफत अचानक नहीं आई। पिछले चंद साल से तो बाकायदा शहर दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में नंबर 1 आ चुका है लाहौर शहर, और हमें अंदाज़ा भी है कि अगले साल इससे बुरे हालात होंगे। लेकिन जैसे कबूतर जो है वो बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है, लगता यूं है कि हमने भी उसी तरीके से आंखें बंद की हुई हैं। ये आंखें कब खुलेंगी और किस तरीके से हम इस मसले के हवाले से संजीदगी से गौर भी करेंगे और उस तरह की पॉलिसीज बनाएंगे जिससे हम अपनी आबो हवा को साफ कर सकें। नाज़रीन, इसी पे बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं दो मेहमान। उनसे ज़रा थोड़ी गुफ्तगू करते हैं और देखते हैं कि ये मामला जो है स्मॉग का, ये इसका अब हल क्या है और गवर्नमेंट कर क्या रही है। हमारे साथ मौजूद हैं कंवल लियाकत साहिबा, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी फॉर एनवायरनमेंट हैं हुकूमत पंजाब में, और डॉक्टर जावेद असगर साहब जो हैं वो इन्वायरमेंटलिस्ट भी हैं और इन मामलात पे जो हैं वो लिखते भी हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जवाद, अगर मैं बात आपसे शुरू करूं, देखिए ये जो सूरत हाल हमारे सामने है, इसमें ये तो बिल्कुल क्लैरिटी है कि ये एक यानी कि अनएक्सेप्टेबल भी है और ये अब टॉलरेबल भी नहीं रह गई। सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम इस तरह के इकदाम लें कि जी आपने स्कूल बंद कर दिए या आपने जो है वो पार्क्स बंद कर दिए, ये तो उस तरह के मेजर्स हैं जो अब एक आर्जी चीज़ है। जो असल मसला है वो तो रूट कॉज है। वो जो रूट कॉज है जिसकी वजह से ये इतनी खतरनाक सूरत हाल बनी है, आपको नजर आ रहा है कि हुकूमत उस रूट कॉज को एड्रेस कर रही है? नहीं, और उसकी मैं वजह बताता हूं कि इस वजह से कि हुकूमत का फोकस जो है वो है फसलों के जलाए जाने पे पाबंदी लगाना और ये दूसरे इस तरह के काम। लेकिन अगर हम तजिया करें कि ये जो स्मॉग आ रही है इसमें कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर कौन कौन से बड़े हैं, तो सबसे बड़ा जो है वो आपकी गाड़ियों, ट्रकों, मोटरसाइकिलों, रिक्शों का एग्जॉस्ट है। ये तकरीबन 60 से 70% तक इसका असर है इनके अंदर, स्मॉग के अंदर। बाकी कोई 20% के करीब आपकी इंडस्ट्री का असर है। बाकी इसी तरह ये जो है क्रॉप बर्निंग जो है उसका भी असर है, लेकिन इतना मेजर नहीं है। तो अब इसका हल पार्क बंद करने से नहीं है, हल स्मार्ट या ग्रीन लॉकडाउन छोटे छोटे एरियाज में लगाने का नहीं है। इसके लिए एक बात तो सही की थी चीफ मिनिस्टर पंजाब ने कि ये एक रीजनल इशू है, हमें इसको रीजनली उठाना चाहिए और डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह इन्फेक्शियस डिजीजेज जो होती हैं वो बॉर्डर का एहतराम नहीं करती, इस तरह एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी जो हैं वो क्रॉस द बॉर्डर्स इजीली उनके इम्पैक्ट आते हैं। तो इन नंबर एक तो वो तो काम उनका सही है। दूसरी बात ये है कि गाड़ियों की तादाद या गाड़ियों का यूजेज कम कैसे किया जा सकता है। बड़े शहरों के अंदर इसके अंदर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। लाहौर के अंदर ऑलरेडी हमारे पास ऑरेंज लाइन है, दूसरी लाइंस हैं, लेकिन उनकी तादाद में इजाफा जरूरी है ताकि लोग अपनी गाड़ियों को, मोटरसाइकिलों का और सब्सिडाइज्ड इजाफा जरूरी है। डॉक्टर साहब, यही इशू खड़ा होता है कि वो लोग जो कि उस एरिया में ट्रेन नहीं है वो ये पॉलिसी बना रहे थे। लेकिन कंवल लियाकत साहब, ये जो मामला है अब बिल्कुल जिस तरीके से उसकी जो निशानदेही की है, जो एक्चुअल प्रॉब्लम है, बड़ा प्रॉब्लम जो है, उसमें गवर्नमेंट क्या कर रही है? यानी जो इंडस्ट्रीज हैं जो लाहौर के आसपास लगी हुई हैं, उनके खिलाफ क्या किया गया है, क्या करने का इरादा है, और जो गाड़ियों से जो इमिशंस हो रही हैं उनको कैसे रोकेंगे? क्योंकि सिर्फ गाड़ियों को कहना कि जी आप आज ना निकलें और कल निकल आएं, तो ये मसला कल फिर अगले साल भी इसी तरह आएगा। सो जो मुश्किल फैसले हैं वो, उनमें से कौन से फैसले हुकूमत लेने को तैयार है या लेने का इरादा रखती है? जी बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो कि आज आपने इतने अहम टॉपिक पे, और ये आज के वक्त की सबसे अहम जरूरत है, और मुझे तो लगता है कि ये इमरजेंसी लेवल तक जाके इन चीज़ों को देखना चाहिए और हम सबको देखना चाहिए। माहौल किसी भी एक गवर्नमेंट, किसी भी एक इदारे, किसी भी एक फर्द वाहिद की जिम्मेदारी नहीं होता। माहौल और इन्वायरमेंट पे आने वाले असरात है, क्योंकि हम सबकी जिंदगियों को इफेक्ट करते हैं, तो हम सबको अपना अपना रोल अदा करने की जरूरत है। और रही बात आपकी, बिल्कुल मैं इस चीज से बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं आप लोग के भाई, अगर हम देखें फजाई आलूदगी, तो उसमें जो सबसे बड़ा जो हिस्सा है, आई थिंक 80%
جو ہے وہ 83% کوئی کہتے ہیں، کوئی رپورٹ جو ہے وہ 60% کہتے ہیں وہ ٹریفک کا ہے. اور لاہور کی اگر ہم بات کر لیں جو آلودہ ترین شہروں میں ہے، تو صرف لاہور کی میں 13 لاکھ گاڑیاں روزانہ آپ کی سڑکوں پہ موجود ہیں. اب کر کیا رہے ہیں اس کے حوالے سے کمل صاحبہ؟ یہ تو چلیں فیکٹس اینڈ فگرز آ گئے، گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں گورنمنٹ اپنی ہر وہ ایفرٹ کر رہی ہے جو کہ مجھے، اگر میں تھوڑی دیر کے لیے اگر فیئرلی بات کروں قسم سے، کہ کبھی آج تک ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ اسموک کے اوپر کسی سی ایم کا اتنا کنسرن ہو. آج تک آپ کے پنجاب میں کبھی اسموک میٹیگیشن پلان نہیں دیا گیا تھا. آپ کی کلائمیٹ چینج پالیسی آج تک نہیں آئی تھی. تو پہلے تو میں اس چیز کو آپ کو انشور کرانے کی ضرورت ہے کہ اس وقت آپ کے سی ایم پنجاب جو ہے اس کا ڈیپ کنسرن ہے فضائی آلودگی کا. اب رہی بات یہ کہ ٹریفک سب سے بڑا ایشو ہے ٹریفک کا اس پر. تو ٹریفک میں ہم لوگ ٹریفک پولیس کے ساتھ ہی پی ڈی کی ٹیمیں فلی ڈے نائٹ جو ہے اس کے اوپر کام کر رہی ہیں. ہم نے لاہور کے انٹری پوائنٹس اگر آپ دیکھ لیں تو ہم نے انٹری پوائنٹس کے اوپر بھی اپنی ٹیموں کے ساتھ اس پہ کام کر رہے ہیں. اور اس میں امیشن جو ڈسٹرب کرنے والی جتنی گاڑیاں ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن بھی چل رہا ہے، انہیں چالان بھی کیے جا رہے ہیں، انہیں بند بھی کیا جا رہا ہے. یہ سب ایفرٹ جو ہے وہ اپنے لیول پہ چل رہی ہیں. ہم لوگوں نے انڈسٹری کی بات کریں تو ہم نے انڈسٹری کو میں نے نائٹ اسکواڈ کے ساتھ بھی وزٹ کر کے بہت ساری ایسی انڈسٹری کو خود اپنے ہاتھوں سے سیل کروایا جو کہ امیشن ڈسٹرب کرنے کا باعث بن رہی تھی. جہاں کاربن یوز ہو رہا تھا، جہاں کالے دھوئیں نکل رہے تھے، ہم نے زگ زیگ ٹیکنالوجی کی طرف گئے. ہم نے بھٹوں کے زگ زیگ ٹیکنالوجی کو فرسٹ ٹائم ہم نے ای میپنگ کروائی، اور جو اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کر رہے تھے انہیں ڈیمولش بھی کروایا. ہم نے اسٹیبل برننگ کی بات کریں تو اس مرتبہ ٹھیک ہے، یہ سٹیپس آپ نے لیے ہیں. میں ذرا ڈاکٹر صاحب سے ایک سیکنڈ اس پہ رسپانس دے لوں. ڈاکٹر صاحب دیکھیے، یہ تو یعنی کہنا غلط نہیں ہوگا کہ حکومت پنجاب جو جتنا کوشش کر سکتی ہے وہ کر تو رہے ہیں، یعنی ہمیں سٹیپس تو نظر آ رہے ہیں. بٹ the bigger issue is کہ are these steps enough؟ یہ معاملہ ہے، یہ اتنا سیریس ہو گیا ہے اسموگ کا کہ اگر اس میں وہ ہنگامی بنیادوں پر وہ بڑے فیصلے نہ کیے جائیں جن سے واقعی میں اگلے چند سالوں میں اسموگ جو ہے وہ ختم ہو جائے، کیا آپ کو وہ بڑے مشکل فیصلے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا کم از کم جو ایک پالیسی ڈائریکشن ہے جس کے ذریعے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی آج وہ کلیرٹی ہے تو اگلے 2 سے 3 سال میں معاملات حل ہوں گے، وہ کلیرٹی نظر آ رہی ہے یا فائر فائٹنگ ہو رہی ہے؟ نہیں، یہ یہاں تک تو یہ میں ایگری کرتا ہوں کہ سی ایم کا کنسرن بھی ہے، ان کی کمٹمنٹ نظر آتی ہے ایٹ لیسٹ پش کرنے کو اپنی جو بھی ان کا ڈپارٹمنٹس ہیں، ان کے لوگ ہیں کہ بھائی اس کو کچھ کرو. لیکن آگے جو ہمیں اس کے رزلٹ یا اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ٹو دی پوائنٹ ہونی چاہیے وہ نظر نہیں آ رہی. ہمیں بہت ساری ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہے، لیکن کیا یہ ایکٹیویٹی آئندہ سالوں میں آنے والی اسموگ کو ختم کر سکے گی؟ اس کے بارے میں مجھے شک ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے ابھی تک جو بھی گورنمنٹ کی ٹیمز ہیں اس میں کوئی ایسے نام نظر نہیں آئے جو اس شعبے کو سمجھتے ہوں اور وہ اس کو لیڈ کر رہے ہوں. آپ دونوں کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. صورتحال ناظرین آپ کے سامنے ہے، اور یہ یعنی کہ اگر یہ کہا جائے کہ جی یہ ڈینجرس لیول ہے تو یہ اس سے کئی لیول اوپر جا چکا ہے، اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ عام شہریوں پہ، خاص طور پہ جو ولنریبل سیکشن آف دا پاپولیشن ہیں، بچے ہو گئے، جو ایلڈرلی ہو گئے، اس پہ بہت زیادہ امپیکٹ ہو رہا ہے. تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جو کہ سالویبل ہے، یعنی دیگر ممالک میں یہ سالو ہو چکا ہے، جیسا کہ بھی ہم نے کچھ دیر پہلے ذکر بھی کیا تھا. سو اٹ از ناٹ مشن امپاسبل، صرف کلیئرٹی کی ضرورت ہے، پالیسی کی ضرورت ہے اور امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے.